बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप मेरा डिजिटल प्लेटफॉर्म देख रहे हैं। वसीम बादामी, मैं आपसे बहुत नाराज़ हूँ। एक बच्चे ने गुज़श्ता साल ये जुमला कहा था, उसके बाद वो बच्चा वायरल हो गया था। उस बच्चे का नाम है अबू बकर अल मारूफ बाबाची, जिनका ताल्लुक़ बलूचिस्तान से है। उनको वसीम बादामी ने उस वक्त ये दावा किया था, वादा किया था कि मैं अगले साल रमज़ान ट्रांसमिशन में आपको बुलाऊंगा। इस साल वसीम बादामी ने रमज़ान ट्रांसमिशन में उनको बुलाया है। ये रमज़ान ट्रांसमिशन जिसका नाम शान रमज़ान है कैसी, और उसके अलावा बकिया जो रमज़ान ट्रांसमिशन हैं जो कि शोबिज़ की शख्सियात की जानिब से होस्ट की जा रही हैं, उनमें और वसीम बादामी की रमज़ान ट्रांसमिशन में क्या फ़र्क है, ये भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन सबसे पहले अबू बकर अल मारूफ बाबाची का गुज़श्ता साल का वो जुमला जिससे आगाज़ हुआ था वसीम बादामी का उनसे गुफ्तगू का, और उसके बाद शान रमज़ान में उनको बुलाया, ये आपके सामने रख देते हैं। वसीम बादामी, मैं आपसे बहुत नाराज़ हूँ। ये बच्चा जिसकी वीडियो सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा वायरल हुई थी, उसके बाद सबने ये कहा था कि देखें बलोच लोगों के हुकूक पर गासिब हुआ जा रहा है, और वैसे ही वो एहसास महरूमी का शिकार हैं, तो उनको कोई नहीं बुला रहा। गिलगित बल्तिस्तान से आपने शिराज़ को बुला लिया, अच्छी बात है, लेकिन आपने नहीं बुलाया तो बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले अबू बकर जो अल मारूफ बाबाची हैं उनको नहीं बुलाया। उसका शिकवा बाबाची ने ख़ुद अपनी वीडियो में किया था, और ज़ाहिर है ये बड़ों ने उनसे शिकवा करवाया होगा। आपने सब बच्चों को रमज़ान ट्रांसमिशन में बुलाया, लेकिन मुझे शिरकत की दावत नहीं दी। क्या मैं बच्चा नहीं हूँ? उन्होंने कुछ सवालात किए थे वसीम बादामी साहब से। क्या मैं बच्चा नहीं हूँ, या मुझ में टैलेंट की कमी है? क्या मैं पाकिस्तान से नहीं हूँ? आप ऐसे क्यों करते हो? और उसके बाद इन्हीं सवालात के जवाबात ख़ुद ही बाबाची देते हैं। ये गुज़श्ता साल की वीडियो है। अबू बकर ने अपनी वीडियो में ये कहा था कि मुझे इसलिए रमज़ान ट्रांसमिशन में नहीं बुलाया गया क्योंकि मैं बलूचिस्तान से हूँ। बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले बाइज़्ज़त लोग अक्सर ये शिकवा करते हैं, और ज़ाहिर है बजा शिकवा है उनका, किसी सूरत उनके साथ नाइंसाफ़ी नहीं होनी चाहिए। उनका कहना था कि मेरी बात का बुरा नहीं मानना, मैं आप सबसे बहुत प्यार करता हूँ, ये कहा था बाबाची ने, जिनका नाम अबू बकर है। और वसीम बादामी साहब ने उस वक्त ये वादा किया था रमज़ान ट्रांसमिशन में। उन्होंने पहले ये कहा था कि साहब देखें, एक तो रमज़ान ट्रांसमिशन में तमाम बच्चों को नहीं बुलाया जा सकता, लेकिन उन्होंने कहा कि मैं दावा करता हूँ और ये वादा भी करता हूँ कि अगले साल बाबाची को शान रमज़ान में हम बुलाएंगे, और बाकायदा तौर पर हम उनको ऐसे उनका इस्तकबाल करेंगे कि वो ख़ुद भी दंग रह जाएंगे। ये वसीम बादामी साहब ने, उनकी बातों का ये मफ़हूम है। तो वसीम बादामी साहब ने इस रमज़ान ट्रांसमिशन में, यानी इस साल के रमज़ान ट्रांसमिशन में उनको बुलाया, और बाकायदा तौर पर ख़ुद वसीम बादामी साहब ने एक वीडियो सोशल मीडिया पर जारी की है। तो उसमें वसीम बादामी साहब उनको लेने भी गए, उनका इस्तकबाल भी वसीम बादामी साहब ने ख़ुद किया। अब देखिए, शान रमज़ान वो रमज़ान ट्रांसमिशन है जो कि वसीम बादामी साहब कोई 12-13 साल से होस्ट कर रहे हैं। पाकिस्तान में रमज़ान ट्रांसमिशन का जो रुझान था और जो आगाज़ था, जो बानी थे इसके मरहूम आमिर लियाकत हुसैन साहब थे, और उसके बाद अब देखें कि वसीम बादामी साहब की जो रमज़ान ट्रांसमिशन थी वो मरहूम आमिर लियाकत हुसैन की ज़िंदगी में ही बहुत बड़ी रमज़ान ट्रांसमिशन में से एक बन गई थी, और उनके जाने के बाद तो कोई इस गैप को फिल नहीं कर सका सिवाय वसीम बादामी साहब के। तो वसीम बादामी साहब ने बाकायदा तौर पर उस वक्त ये कहा था कि देखें, जो शिराज़ की शमूलियत पर इनकार करते हैं, जो शिराज़ की शमूलियत पर तनकीद करते हैं कि बच्चों से उनकी मासूमियत छीनी जा रही है, तो उनको ये सोचना चाहिए कि ये बच्चे ख़ुद शान रमज़ान में आना पसंद करते हैं। ठीक वैसे ही अबू बकर अल मारूफ बाबाची ने भी इस ख्वाहिश का इज़हार किया था कि उन्हें शान रमज़ान में बुलाया जाए। आपको याद होगा कि लास्ट ईयर जब मिशी खान, जो कि एक्ट्रेस हैं माजी की, उन्होंने कहा था कि बच्चों से उनकी मासूमियत छीनी जा रही है, उनको बुलाया जाता है, और नित नए उनसे न जाने पता नहीं क्या सवालात किए जाते हैं, और शान रमज़ान या दूसरी रमज़ान नशरियात हैं उनमें बच्चों को बुलाने से पता नहीं क्या उनकी मासूमियत छीनी जा रही है। उसका भी जवाब वसीम बादामी साहब ने ऐसे दिया था कि देखें, ये बच्चे ख़ुद आना चाहते हैं, सो हम इनको लेना चाहते हैं। आजकल रमज़ान ट्रांसमिशन के नाम पर हो क्या रहा है, रेटिंग। अब देखें, कोई बंदा ही सवाल करता है कि साहब मेरी 4 शादियां हो चुकी हैं, मैं 5वीं करना चाहता हूं। अब इसका जवाब इतना ऑब्वियस है, इतना ऑब्वियस है। मैं आपको बताऊं कि मेरे एक दोस्त या मेरी एक दोस्त, उन्होंने मुझे ये बताया कि रमज़ान ट्रांसमिशंस में जब हम चैनल्स में थे तो उन्होंने हमें ये कहा था
کہ شوہر بن کے یا پھر بیوی بن کے آپ نے سوالات کرنے ہیں، اور اس کے علاوہ سوالات کرنے آپ نے رونا ہے اور آپ نے ایموشنل ہو جانا ہے اور آپ نے ڈرامہ کریٹ کرنا ہے جس سے ہمارے ویوز جنریٹ ہوں گے۔ تو انہوں نے آنکھوں دیکھا احوال بتایا۔ اس کے علاوہ میں نے آپ کو یہ کہا تھا کہ یہ جو رمضان ٹرانسمیشن میں سوالات کیے جاتے ہیں یہ گھڑے ہوئے سوالات ہیں۔ مثال کے طور پر کہا گیا نا کہ صاحب 4 شادیاں ہو چکی ہیں، یہ صرف جنسی جذبات کو بھڑکانے کے لیے یہ سوالات کیے جاتے ہیں تاکہ ویوز آئیں، ریٹنگ آئے۔ اور اس کے علاوہ میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ ایک اور سوال کیا گیا کہ روزے کی حالت میں، اس کا جواب اتنا اوبویس تھا، کوئی تو کرائیٹیریا رکھیں گے نا آپ کے ڈیلے ٹائم ہو آپ کا، یا پھر کوئی تو سینسرشپ کو فالو کریں گے نا آپ، ایسے نہیں ہو سکتا کہ آپ بالکل ہی فالو ہی نہ کریں۔ تو اس صاحب نے یہ کہا کہ بھائی رمضان اور اس کے علاوہ روزے کی حالت میں ان کی شادی نہیں ہوئی ہے، اور اس کے علاوہ نئی سے مراد نیو، اور اس دوران انہوں نے اپنی بیوی کے ساتھ لولو پوپو، جس کو وہ مفہوم یہ تھا کہ جنسی قربت کا نام دے رہے ہیں، لولو پوپو ان سے ہو گیا ہے، اور اس کے بعد کیا ان کا روزہ ٹوٹے گا یا نہیں، یہ ان کا سوال تھا۔ تو علماء کرام باقاعدہ طور پر اس پر ششدر رہ گئے، حالانکہ یہ بھی شبہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ یہ سوال بھی فیک تھا یا پلانٹڈ تھا یا اسکرپٹڈ تھا یا گھڑا ہوا سوال تھا، ایک یہ۔ اور اس کے علاوہ رمضان ٹرانسمیشنز میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہو کیا رہا ہے۔ تو آج کل میں ابھی جس رمضان ٹرانسمیشن کی بات کر رہا ہوں، جس میں کچھ نہ کچھ سیکھنے کو لوگوں کو مل جاتا ہے، وہ شان رمضان ہے، جس میں کافی حد تک مناسب مواد، مناسب کنٹینٹ بھی شو کیا جاتا ہے، یہ تمام تر چیزیں ہیں۔ اس کے علاوہ آج میری نظر سے ایک چیز گزری جو تھی جویریہ سعود صاحبہ کے رمضان ٹرانسمیشن کی ایک ویڈیو۔ جویریہ سعود صاحبہ نے یہ کہا تھا کہ کھانا بنانے میں اس لیے فرق ہو جاتا ہے کیونکہ جس پانی سے ہم کھانا بناتے ہیں، جی ہاں، انہوں نے کہا کہ کھانا بنانے میں اس لیے فرق ہو جاتا ہے کہ جس پانی سے وہ کھانا بناتے ہیں وہ ہماری باتیں سنتا ہے، پھر ہماری باتوں کے مطابق ہی کھانے میں ذائقہ ہو جاتا ہے۔ انہوں نے کہا پانی کے بھی جذبات ہیں، اور جویریہ سعود صاحبہ نے یہ دلیل دی تھی کہ جاپانی سائنسدان کی جانب سے کی جانے والی ایک تحقیق سے معلوم ہوا ہے کہ پانی میں جذبات ہوتے ہیں، وہ انسان کی باتیں بھی سنتا ہے۔ اداکارہ نے یہ کہا تھا کہ جاپانی سائنسدان نے تجربے کے لیے 2 بوتلوں میں پانی ڈال کر ان کے سامنے الگ الگ قسم کی باتیں کی اور پھر بوتلوں میں موجود پانی کو جانچا۔ آپ اندازہ کریں، توقع کریں کہ اس رمضان ٹرانسمیشن میں یا رمضان ٹرانسمیشن میں کسی بھی شوبز کی شخصیت کی جانب سے، کیونکہ شوبز والوں کے بارے میں یہ عام خیال ہے کہ ان کو باقاعدہ طور پر اتنا تیاری یا ان کو تیار نہیں کیا جاتا انٹلیکچولی، اور اس کے علاوہ ان کی اتنی انٹلیکٹ لیول ہوتی نہیں ہے، یہ کہا جاتا ہے۔ اور جویریہ سعود صاحبہ نے اس کو باقاعدہ طور پر صحیح ثابت بھی کیا ہے کہ انٹلیکٹ لیول نہیں ہوتی۔ انہوں نے بتایا کہ کچھ عرصے بعد جاپانی سائنسدان نے دیکھا کہ جس پانی کی بوتل کے سامنے انہوں نے منفی اور خراب باتیں کی تھی، اس بوتل کا پانی خراب ہو چکا تھا۔ انہوں نے کہا کہ جاپانی سائنسدان نے جس پانی کی بوتل کے سامنے اچھی باتیں کی، اس کا پانی ویسا ہی تھا۔ انہوں نے بتایا کہ تحقیق سے ثابت ہوا کہ پانی کے اندر جذبات ہوتے ہیں، وہ انسان کی باتیں سنتا ہے، اور جس وقت کھانا تیار کرتے وقت جو شخص جیسے جذبات اور الفاظ کہے گا، کھانا بھی اسی طرح ہی بنے گا۔ تو یہ بات ہے، اب رمضان شوز میں یہ ہو رہا ہے۔ بہرحال اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔